बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जी आप सब? क्या हाल चाल है? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे और आप सबकी दुआ से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक मज़े में। और यहाँ पे मैं बना रही हूँ कड़ी बना रही हूँ, उसकी तैयारी की है मैंने। यहाँ पे प्याज लिए, बारीक चॉप कर लिया, एक टमाटर लिया, उसको भी बारीक चॉप कर लिया, अदरक लहसुन और हरी मिर्चों का पेस्ट लिया है मैंने, उसको भी मैंने चॉप कर लिया है, हाथों से ही पीसा है। और यहाँ पे मैंने बेसन लिए और दही लिए, और मैंने समझ ले 5 चम्मच दही के लिए तो 3 चम्मच मैंने बेसन ऐड किया है इसमें, और इसको अच्छे से मैंने फेंट लिया है। और एक बात का ख्याल रखिएगा, दही और बेसन जितने अच्छे से मतलब बीट हुआ हो तो वो बहुत ज़्यादा अच्छी कड़ी बनेगी, वरना वो फटी फटी बनेगी। तो बेसन और दही को अच्छे से आप लोग फेंटा करें। और यहाँ पे कड़ी के लिए मैंने ऑयल लिया था, थोड़ा सा ऑयल लिया था क्योंकि हमें बाद में तड़के में भी ऑयल डालना है, तो मैंने थोड़ा सा ऑयल लिया था। और ऑयल में मैंने प्याज चॉप करके जो रखी थी वो ऐड किए, और जब प्याज का कलर थोड़ा सा चेंज हुआ है तो मैंने उसके अंदर टमाटर ऐड कर दिए। और ये मैं फ़र्स्ट टाइम बना रही हूँ ये वाली कड़ी, वरना मैं अपनी कड़ी दूसरे स्टाइल में बनाती हूँ जिसमें टमाटर और प्याज नहीं जाती है। तो मैंने सोचा आज ये वाली ट्राई करती हूँ, और इत्तेफाकन ये कोई बहुत मज़ेदार कड़ी बन गई थी, माशाल्लाह से बहुत अच्छी बनी थी और पसंद भी सबको घर में आई थी। और यहाँ पे मैंने हल्दी डाल दी है 2 चम्मच। आपको तो पता है कड़ी में हल्दी का ही काम होता है, तो मैंने हल्दी डाल दी है। कलर अच्छा होना चाहिए, और बस शर्त ये है कि आपकी हल्दी अच्छी होनी चाहिए, मतलब कलर अच्छा है उससे। और हल्दी के बाद मैंने 1 चम्मच पिसी हुई लाल मिर्च डाली है, 1 चम्मच मैंने पिसा हुआ ज़ीरा डाला है, और नॉर्मल साइज़ के चम्मच है, ठीक है, ना ज़्यादा बड़ा है ना छोटा है। और इसके बाद मैं इसको अच्छे से इसको भून लूँगी। आप लोगों को तो पता है मसाला कितने अच्छे से भूनना चाहिए। और यहाँ पे मैंने अदरक लहसुन और जो हरी मिर्चें पीस के रखी थी वो पेस्ट मैंने ऐड कर दिया, थोड़ा सा पानी भी ऐड कर दिया है। इसके बाद इस मसाले को मैं बहुत ज़्यादा कोई अच्छी तरीके से भूनूंगी। और अभी जब मैं मसाला भून रही थी तो माशाल्लाह से खुशबू अभी से ही अच्छी आ रही थी मसाले की, माशाल्लाह से। तो बस मैं बना रही थी और मेरे दिल में ये भी था कि फ़र्स्ट टाइम ये वाली बना रही हूँ, पता नहीं कैसी बनेगी, पर माशाल्लाह से बहुत अच्छी बनी थी। तो जब अच्छी बन गई थी तो मैंने रेसिपी भी सोचा आप लोगों से शेयर कर दूँ। और फिर इसके बाद मैंने नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड किया। और फिर ये सारे जो टमाटर और प्याज आपको नज़र आ रहे हैं, मैं इसको बहुत कोई ज़्यादा अच्छे से भूनूंगी ताकि ये अच्छे से सारे जो मसाले हैं कोई भी मतलब इसमें खड़ी प्याज या टमाटर नज़र नहीं आने चाहिए। तो बस इसमें मैंने 2 बारी पानी ऐड किया है और इसको अच्छे से भूनूंगी। और आप लोगों को तो पता है कड़ी बनने में बहुत टाइम लगता है, 2 से 3 घंटे लग जाते हैं। कड़ी को चढ़ा मतलब पकते रहने देना चाहिए चूल्हे पर। जितनी देर हमारी कड़ी पकेगी उतनी ही कड़ी में टेस्ट आता है, आप लोग को तो ये चीज़ पता होगी। तो मैंने भी कोई 2 से नहीं 3 से 4 घंटे मैंने कड़ी को रख दिया था। सुबह 8:30 बजे से मैंने कड़ी चढ़ाई थी, उसके बाद मैंने 12 बजे जाके इस कड़ी को फ़ाइनल लुक दिया था। इसके बाद मैंने तड़का वगैरह इसमें लगाया था। तो कड़ी को तो हमेशा 3-4 घंटे पकाना चाहिए, क्योंकि कड़ी जितनी देर बेसन उसमें पकेगी चूल्हे पर, बस स्लो आँच पर आप चढ़ा दें और वक्तन वक्तन चम्मच चलाती रहा करें। तो इस तरीके से मैं आपको बता रही हूँ, कड़ी बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। और एक बात तो ये भी होती है, कड़ी जब बनाने का वो होता है ना, दिल होता है, या कड़ी हम बना रहे होते हैं तो उसमें बर्तन भी बहुत ज़्यादा कोई गंदे निकलते हैं, तो बर्तनों का भी बड़ा खिटराक होता है। पर ये चीज़ ऐसी है ना, तो कभी कभी बनाते हैं तो बस शौक़ से खाते हैं, माशाल्लाह से। मेहनत भी होती है, बर्तन भी गंदे होते हैं, पर अच्छी चीज़ बनती है माशाल्लाह से, सब शौक़ से खाते होती है। तो उसके बाद मैंने यहाँ पे मसाला भून लिया था। मसाला भूनने के बाद मैंने उसमें जो कड़ी और वो जो बेसन और दही मैंने फेंट कर रखी थी उसको अच्छे से उसको मैंने इसमें ऐड कर दिया था। ऐड करने के बाद फ़ौरन मैंने इसमें चम्मच चला लिया था। चम्मच चलाने के बाद फ़ौरन से पानी भी ऐड कर दिया था कि इसमें गुठलियाँ ना जम जाए। फिर इसको जब तक मैं चम्मच चलाती रहूँगी जब तक इसमें एक उबाल ना आ जाए। जब इसमें एक बॉयल आ जाएगा उसके बाद इसको मैं कवर करके इसको पकने के लिए छोड़ दूँगी, क्योंकि जितनी देर पकेगी वही बात है उतनी ही अच्छी बनेगी। और बस फिर मैं इसको कवर करके रख दूँगी। और उसके बाद मैं पकोड़े के मसाले की तैयारी करूँगी। और आप लोगों से मुझे एक बात बोलनी थी, ये बात शेयर करनी थी कि आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार नहीं करते कि आप लोगों को मेरी रेसिपी कैसी लगती है। तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे बताया करें कि आप लोगों को मेरी रेसिपी कैसी लगती है। और दूसरी बात ये है कि मैं सारी अपनी रेसिपी की डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देती हूँ, आप लोग मेरी सारी रेसिपी वहाँ से भी देख सकते हैं। तो प्लीज़ आप मेरी रेसिपी को देखा करें, मेरी वीडियो को फुल वॉच किया करें। तो बस आपसे यही मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट थी, तो प्लीज़ मेरी ये रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करें और
آگے چلتے ہیں پکوڑے کی ریسیپی کی طرف۔ تو پکوڑوں کے لیے میں نے بیسن لے لیا تھا، تھوڑا سا بیسن لیا تھا کیونکہ مجھے تھوڑے پکوڑے بنانے تھے، اور میں نے پسی ہوئی ہلدی لی تھی ½ ٹی اسپون، اور پسی ہوئی لال مرچ لی تھی وہ بھی ½ ٹی اسپون۔ سارے مسالے میں نے ½ ٹی اسپون لیے تھے۔ کٹی ہوئی لال مرچ لی تھی، بھنا کوٹا زیرہ لیا تھا، بھنا کوٹا دھنیا لیا تھا، اور نمک لیا تھا، اور اس میں نے سوڈا ایڈ نہیں کیا ہے کیونکہ کڑی والے پکوڑے میں سوڈا ایڈ نہیں کرتی۔ سوڈے کے بغیر ہی اچھے بنتے ہیں کیونکہ جانا تو ان کو کڑی میں ہی ہوتا ہے۔ تھوڑے بہت میں مطلب فرائی کر کے سائڈ پہ رکھتی ہوں کیونکہ ہسبینڈ جو ہے وہ کڑی والے پکوڑے نہیں کھاتے، تو وہ کڑی کے ساتھ جو فرائی کر کے الگ سے رکھتی ہوں، کڑی کے بغیر والے پکوڑے کھاتے ہیں۔ تو کڑی میں 4 سے 5 پکوڑے ایڈ کرتی ہوں جو صرف میں ہی کھاتی ہوں۔ عائشہ کو کھانا ہوتا ہے تو عائشہ کھا لیتی ہے، ورنہ میں ہی کھاتی ہوں۔ مجھے پسند ہے کڑی والے پکوڑے، تو ہسبینڈ کو نہیں پسند ہے، ہسبینڈ سیپریٹ جو نکال کے رکھتی ہوں الگ سے وہی کھاتے ہیں۔ اور یہاں پہ میں اس کو بیسن کو اچھے سے حل کر لوں گی پانی کے ساتھ، اور یہاں پہ کوئی دیکھے اس میں گٹلیاں اور شٹلیاں نہیں ہیں کیونکہ اس کو اچھے سے حل کرنا ہے، کیونکہ جتنے اچھے سے بیسن وہی باتیں پھیٹی ہوئی ہوگی اتنے اچھے سے آپ کی چیز بنے گی۔ اور پکوڑے بھی اچھے بنے تھے ماشاءاللہ سے، کرسپی بنے تھے۔ سوڈے کی تو لگ رہا تھا اس میں ضرورت ہی نہیں پڑی تھی کیونکہ ماشاءاللہ سے بہت اچھے بنے تھے۔ یہ سوڈا ڈالنے سے یہ ہوتا ہے کرسپی بن آ جاتا ہے، پر اس کے بغیر ہی ماشاءاللہ سے اچھے بن گئے تھے۔ اور اس کے بعد میں کڑی پر آ گئی تھی، تو کڑی کا فائنل لک دیکھیں آپ یہ ہے، اور ماشاءاللہ سے اتنی تھک ہو گئی تھی۔ یہ دیکھیں، اس کو اگر میں بعد میں بھی رکھ دوں گی تو یہ جمی نہیں ہوگی کیونکہ نارمل یہ میں نے یہاں پہ بیسن میں پکوڑوں کا مسالہ میں نے واش کر کے رکھا تھا، موٹی موٹی پیاز کاٹ لی تھی، ہری مرچ تھی، ہرا دھنیا تھا اور پودینہ تھا، اور اس کو میں نے اچھے سے واش کر کے اس میں ایڈ کر دیا۔ اور بس اب میں پکوڑے فرائی کرنے کی تیاری کروں گی، اس کو اچھے سے مکس کر لوں گی، اور بس اب میں پکوڑے فرائی کروں گی۔ اور یہاں پہ تیل میں نے گرم کر لیا تھا، اور تیل ہمیشہ پکوڑوں کا یاد رکھیے گا کہ تیل آپ کا پکوڑوں کا اچھے سے گرم ہونا چاہیے، کیونکہ جب ہم پکوڑے ڈالیں گے نا تو وہ اچھے سے کرسپی بن کے نکلیں گے۔ جب آپ ٹھنڈے تیل میں پکوڑے ڈال دیں گے تو کیا ہوگا، آپ کے جو تیل ہے نا وہ پکوڑے سارے ابزارب کر لے گا۔ تو پھر ہمیشہ یاد رکھیے گا جب آپ کا تیل گرم ہو اچھے سے، جب ہی آپ پکوڑے اس میں فرائی کرے گا۔ اور اس میں آپ کو 5 پکوڑے اس لیے نظر آ رہے ہیں کیونکہ بس یہی پکوڑے کڑی میں ہی جائیں گے بس۔ اور جب مجھے باقی فرائی کرنے ہوں گے تو جب ہسبینڈ گھر پہ آئیں گے تو پھر میں ان کے لیے گرم گرم فرائی کروں گی۔ تو یہ میں نے کڑی کے لیے فرائی کیے تھے، یہ میں نے کڑی میں ایڈ کر دیے ہیں، اور بس اس کے بعد میں نے یہ کڑی کا فائنل لک دیکھ سکتے ہیں۔ اور یہ کڑی آپ یقین مانیں اس کی خوشبو کو اتنی مزیدار نکل رہی تھی، اور ماشاءاللہ سے بہت ہی کوئی یمی بنی تھی۔ وہ جو میں کڑی بناتی ہوں جو بنا پیاز اور ٹماٹر والی ہوتی ہے وہ بھی بہت اچھی بنتی ہے، پر مجھے یہ والی زیادہ اچھی لگی تھی۔ اور یہ میں نے کافی سنا تھا کہ ٹماٹر پیاز وغیرہ، تو میں نے کہا آج میں ٹرائی کرتی ہوں یہ کڑی بنتی کیسے ہے، تو ماشاءاللہ سے اچھی بن گئی تھی۔ تو یہ ہے نا، نئی چیزیں انسان کو ٹرائی کرنی چاہیے، کبھی اچھی بنے کبھی خراب بنتی ہے، کبھی صحیح نہیں بنتی ہے، تو بس ایکسپیرینس آ جاتا ہے نا، ایک ہوتا ہے نا، تو کرنی چاہیے ٹرائی نئی چیزوں کو۔ اور یہاں پہ میں نے تڑکے کے لیے کڑی پتہ لیا تھا اور ثابت زیرہ کے بعد میں نے اس میں گول والی لال مرچ لے لی تھی، ثابت لال مرچ، اور اس کو میں نے بیچ میں سے جو اس کا سر کا پاس ہوتا ہے نا اس میں سے میں نے چمچ سے سوراخ کر کے اس کا میں نے تیل میں ڈال دیا تھا، اور اس کا اچھا سے تڑکا لگا دیا تھا، اور اس کی کوئی خوشبو اتنی مزیدار آ رہی تھی۔ اور وہ سوراخ کرنے سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کا جو آئل ہے نا مرچوں میں اچھے سے رچ بس جاتا ہے۔ تو یہ میری کڑی کا فائنل لک ہے۔ اب میں انشاءاللہ دستر پہ ملوں گی آپ کو، اور یہاں پہ ہم دستر پہ آ گئے ہیں۔ اور آج کی ریسیپی اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں، اور میرے چینل پہ نیو ہے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کا بٹن لازمی پریس کریں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، بائے بائے، اللہ حافظ۔